शर्जील इनाम मेमन साहब, वकील बहुत शुक्रिया। क्या कहेंगे, पाक अफगान सरहद पर मेहमत में गुरसाल सेक्टर में पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाइयाँ जारी हैं और पाकिस्तान का अब तक कोई नुकसान नहीं हुआ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जी। पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और पाकिस्तान ने हमेशा कोशिश की कि डायलॉग के जरिए मसाइल को हल किया जाए, लेकिन उसके बरक्स इस वक्त अफगानिस्तान में जो तालिबान रजीम है, जिस तरीके से उस तालिबान रजीम ने पाकिस्तान को पे हमेशा हमले किए, इन्होंने हमारी मसाजिद पे, इन्होंने हमारी इमाम बारगाहों पे, इन्होंने हमारी फोर्सेस पे, इन्होंने हमारे स्कूल कॉलेजेस पे, इन्होंने हमारी फोर्सेस पर हमेशा दहशतगर्दी कार्रवाइयाँ की हैं। जब पाकिस्तान ने कोशिश की कि उनको समझाएं, उनको डायलॉग के जरिए बात करें, लेकिन अफगान तालिबान रजीम जिस वक्त भारत की प्रॉक्सी बनकर पाकिस्तान पर दहशतगर्दी के हमले कर रही है, तो पाकिस्तानी फोर्सेस ने एक मुंह तोड़ को जवाब दिया है। इस वक्त पूरी पाकिस्तानी अवाम, जो हमारी 22 करोड़ अवाम है, वो अपने फोर्सेस के साथ सप्लाई दीवार के साथ खड़ी है। हम सलाम पेश करते हैं हमारी पाक फौज को, हमारे पूरी पाकिस्तान की फोर्सेस को, जिस जवामर्दी के साथ वो उन दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम को नाकाम बना रहे हैं। ये पूरी कौम हमारी जो है वो फख्र महसूस करती है कि जिस तरीके से दहशतगर्दों का वो मुंह तोड़ जवाब दे रही हैं और उनको नाकामी नसीब करवा रहे हैं। शर्जील इनाम मेमन साहब, टाइमिंग आप कितनी इम्पोर्टेंट समझ रहे हैं, जब मोदी इसराइल में मौजूद है और फिर अफगानिस्तान को जिस तरह से स्पून फीड करे और फौरन हमले शुरू हो गए? फिर देखिए जी, ये भारतीय प्रॉक्सी के तौर पे अफगान तालिबान रजीम जो है इस वक्त इश्तियाल अंगेजी का मुजाहरा कर रही है और वो किसी ख्वाबो ख्याल में ना रहे। पाकिस्तानी फोर्सेस के इतनी अल्हम्दुलिल्लाह ताकत है कि वो बहुत सेंसिबली उनका मुकाबला भी कर रहे हैं और उनको उनके नापाक अज़ाइम को नाकाम भी बना रहे हैं। पाकिस्तान को अल्हम्दुलिल्लाह कोई नुकसान नहीं पहुंचा और उसमें जो दहशतगर्दी की सोच रखकर जो अफगान तालिबान रजीम जिस तरीके से उन्होंने कोशिश की, उनको एक और नाकामी का सामना करना पड़ा और ये उनको करना पड़ेगा जब तक वो लोग अपने एटीट्यूड को ठीक नहीं करते। पाकिस्तान की शराफत को कमजोरी कभी ना समझा जाए। पाकिस्तान की वो कैपेसिटी है कि वो हर दुश्मन मुल्क की जो पाकिस्तान की तरफ मैली आंख रखेगा उसको मुंह तोड़ जवाब दे सकती है। लेकिन शर्जील इनाम मेमन साहब, आप क्या समझते हैं अफगानिस्तान क्या हासिल करना चाह रहा है? क्योंकि जिससे स्पून फीड हो रहा है, जिससे कठपुतली के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है अफगानिस्तान, भारत तो खुद जंग के मैदान में चंद घंटे चंद मिनट खड़े होने की सलाहियत नहीं रखता था। देखिए जी, भारत को जो हमेशा नाकामी का सामना करना पड़ा है, वो डायरेक्ट लड़ नहीं सकता। उसको पता है कि अगर वो डायरेक्ट लड़ेगा तो उसको जो अशर पाकिस्तान किया था, उनके राइफल जहाज गिरा के और उनको जिस तरीके से उनको नाकामी नसीब की, तो भारत खुद नहीं लड़ रहा। भारत अपनी प्रॉक्सी के तौर पे अफगानिस्तान तालिबान रजीम को जो है वो इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन इस महाज से भी इंशाअल्लाह ताला उनको इबरतनाक शिकस्त जो है वो नसीब हो रही है। शर्जील साहब, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक बहुत बड़ा बॉर्डर है और यहाँ पर अगर इस तरह की सिचुएशन रहती है तो यकीनी तौर पर ये पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं है। तो आप समझते हैं कि इसका कोई इंटरनेशनली भी सलूशन है जिसकी जानिब तमाम अक़वाम बढ़ रही हैं, जो पॉइंट आउट कर चुके हैं अफगान रजीम को? देखिए जी, अफगान तालिबान रजीम जो है, मैं पहले भी कहा कि वो बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ करते हैं। उन्होंने कोशिश ये की कि जी यहाँ पे वो बॉम्ब ब्लास्ट करें, मसाजिद में जुम्मे की नमाज पर भी बॉम्ब ब्लास्ट जो है उसके ताने बाने भी अफगान तालिबान रजीम और फिर भारत की प्रॉक्सी के साथ मिले। तो ये मासूम लोगों को उन्होंने निशाना बनाया पहले भी, उस पर भी पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई की और अब एक बार मतलब फिर वो बॉर्डर की तरफ बढ़े तो हमारे उनको कुछ भी कर लें और कितना बड़ा बॉर्डर क्यों ना हो, लेकिन हमारी फोर्सेस की कैपेसिटी है कि हम उनको इबरतनाक शिकस्त देने के लिए तैयार हैं और अभी भी उनको एक इबरतनाक शिकस्त हमने उनको नसीब करवाई। शर्जील इनाम मेमन साहब, इससे आप भी इत्तेफाक करेंगे और आवाम को बताना भी बड़ा इम्पोर्टेंट है कि अफगानिस्तान वो जिनको हमने अपने मुल्क में ना सिर्फ पाला, उनकी मेहमान नवाजी की है और आज फिर उनकी जानिब से पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की जा रही है। बड़ा शर्मनाक है ये। देखिए जी, ये एहसान फरामोशी है जो कि अफगान तालिबान रजीम जो है वो कर रही है। पाकिस्तान ने अपने बरादर मुल्क समझ के अफगानिस्तान की मदद की, बरसा बरस जो अफगान पनाह गुज़ीरों को अपने दिल के साथ रखा, उनको रोटी दी, उनको मकान दिए, उनको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ दिया, उसके वो एहसान फरामोशी करते हुए अगर उसी मुल्क के साथ जिन्होंने हमेशा उनकी मदद की, आज अगर फिर अफगानिस्तान की तालिबान रजीम जो है वो पाकिस्तान पर इस तरह की नापाक अज़ाइम रखता है, तो फिर
جس طرح ہمیشہ کی طرح ان کو ناکامی ہوئی ہے اس بار بھی ان کو ناکام نصیب ہو رہی ہے. اچھا شرجیل انعام احمد صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کتنی بڑی ایک ویک اپ کال ہے عالمی سطح پر، جس طرح سے بھارت دہشت گردی کر رہا ہے اور بھارت پھر جس طرح سے افغانستان کو استعمال کر رہا ہے، اور یہ صرف پاکستان کے لیے نہیں، دنیا بھر میں دہشت گردی میں استعمال ہو رہے ہیں؟ بالکل جی، یہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی اس کے لیے بھی آئی اوپنر ہونا چاہیے. ایک پرامن ملک جس نے ہمیشہ مدد کی افغانیوں کی، اور وہاں پہ پھر افغان طالبان رجیم جو ہے وہ اس احسان فراموشی کرتے ہوئے اسی ملک کے ساتھ وہ کر رہے ہیں. تو مجھے حضرت علی کا قول یاد آتا ہے کہ جس پہ احسان کرو اس کے شر سے کرو. تو یہ احسان فراموشی کا مظاہرہ اس وقت افغان طالبان رجیم کر رہی ہے کہ اس ملک کی ہمیشہ پاکستان نے مدد کی اور آج اسی ملک کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے، وہ بھی بھارت کے کہنے پہ. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان کے لیے بھی ڈوب مرنے کا مقام ہے. شرجیل صاحب، یہ بھی تھوڑا سا واضح کیجیے گا کہ اس وقت جو افغان عبوری حکومت ہے، ایک ناجائز حکومت ہے افغانستان کے اوپر، طاقت کے زور پر بننے والی عبوری حکومت ہے، ایک عام افغانی، ایک افغانی شہری اس سے خود متنفر نظر آتا ہے، تو اس کو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں سچویشن کو؟ دیکھیں جی، یہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ایک قبضہ خور حکومت تھی جس نے وہاں پہ ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی، جس نے وہاں پہ لوگوں کو کی زندگی کو محال بنایا ہوا ہے. اور وہ سمجھتے ہیں کہ جس طریقے سے وہ اپنے ملک پہ قابض ہیں، تو اس طریقے سے وہ شاید پاکستان میں بھی اس طرح کوئی دہشت گردی کر کے وہ اپنے ناپاک عزم میں کامیاب ہوں گے. اس طرح کبھی نہیں ہوگا. عام افغانی بیچارہ، ان کا کوئی قصور نہیں ہے، افغانی جو ہے وہ معصوم ہے. لیکن جو افغان طالبان رجیم ہے جو کہ دہشت گردی کا ایک سب سے بڑا ایک سمبل ہے، وہ انہوں نے یہ ناپاک کوشش کی ہے. تو پھر میں ریپیٹ کروں گا کہ بھارت کے کہنے پہ بھارت کی پراکسی بن کر وہ یہ کوشش کر رہے ہیں، تو ان کو ناکامی نصیب ہوگی. اور ہماری فورسز ہیں، ان کے مورلز اور ہماری پوری پاکستانی قوم سب جو ہے وہ اپنی فورسز کے ساتھ کھڑی ہے. اور انشاءاللہ تعالیٰ ایک عبرتناک شکست جو ہے ایک مرتبہ پھر جو ہے افغان طالبان رجیم کو نصیب ہوگی. عبرتناک شکست تو ہوگی شرجیل انعام احمد صاحب، لیکن گرسال سیکٹر میں پاکستان سیکیورٹی فورسز نے افغان طالبان کی چیک پوسٹیں مکمل تباہ کی ہیں اور ان کا بڑا جانی مالی نقصان ہو چکا ہے. اور زیادہ ایک فخریہ بات یہ بھی ہے پاکستان کے لیے کہ ہمارا اب تک کوئی نقصان نہیں ہوا ہے، نہ ہو سکتا ہے. دیکھیں جی، بالکل انہوں نے جاریت شروع کی تو ان کو عبرتناک کا صلہ ملا، اور پاکستان بڑی میچورٹی کے ساتھ آگے چل رہا ہے. پاکستان کے لیے بہت آسان ہے کہ کارپیٹ بامبنگ کر کے ان کو نقصان پہنچانے میں. پاکستان کی ہمیشہ یہ کوشش رہی کسی بھی معصوم انسان کی، معصوم انسانیت کی جو ہے جان نہ جائے. اس لیے جو دہشت گردی جہاں سے ہو رہی ہے یا اس طرح کی چیک پوسٹ جہاں پہ ان کے دہشت گرد موجود ہیں اور جو پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ناپاک الزام رکھ رہے ہیں، پاکستان صرف انہی کو اٹیک کر رہا ہے اور انہی کو منہ توڑ جواب دے رہا ہے. اور پاکستان کی مسلح افواج شرجیل انعام احمد صاحب، ہم سب جانتے ہیں کہ ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، اور جس طرح سے اپنے دفاع میں آپریشن حزب الحق کا آغاز کیا گیا ہے، کمنڈیبل سچویشن ہمارے لیے. تو اس وقت جو ہم مومنٹ آپ سے ہم بات کر رہے ہیں، یہ ٹرانسمیشن کی جا رہی ہے، تو پاکستان کے لیے تو فخریہ لمحات اس وقت ہیں. یہ الحمدللہ جی، اللہ کا بڑا کرم ہے کہ ہماری افواج جو ہیں وہ ویل اکوپڈ ہیں، وہ ویل ٹرینڈ ہیں، اور وہ اپنے ملک سے محبت کرنے والے ہیں. اور ان کو 22 کروڑ عوام کی دعائیں ہیں. ملک کا ہر بچہ، ہماری مائیں بہنیں بزرگ سب اپنے فورسز کے لیے سب دعا گو ہیں. دعا اور سب کے مورل جو ان کے ساتھ ہیں، سب کے پوری قوم کے مورل بلند ہیں. اور یہ بھی ایک اچھی فیلنگ ہوتی ہے جب ایک دشمن آپ پہ حملہ کرنے کی کوشش کر رہا ہو اور آپ دشمن کو نیست و نابود کرو. تو یہ بھی پوری قوم کے لیے ایک فخریہ جو ہے وہ ایک فیلنگ ہے. موجودہ دور میں پاکستان سفارتی محاذ پر دنیا بھر میں اس کی پذیرائی ہے، دفاعی محاذ پر دنیا باہر میں پذیرائی ہے. ہم پوری دنیا کے ممالک کو اسلحہ بھی اپنا جو ہے فروخت کر رہے ہیں. ایسے موقع پر جب پاکستان اتنی پذیرائی دنیا بھر میں حاصل کر رہا ہے، اس کے پڑوس میں اس طرح کی سچویشن ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ انٹرنیشنلی بھی اس کے اوپر فوکس کیا جا سکتا ہے اس ناسور کو مٹانے کے لیے؟ دیکھیں جی، یہ اس ناصر کو ناکامی نصیب ہوگی اور انشاءاللہ پاکستان کی فتح ہوگی. نصر من اللہ و فتح قریب. پاکستان جو ہے وہ کامیابی انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کی طرح حاصل کرے گا. ہماری فورسز جو کہ ایک بہادر فورسز ہیں، ایک پروفیشنل فورسز ہیں، ویل اکوپڈ فورسز ہیں، اور ہماری فورسز جو ہیں وہ ذمہ دار فورسز ہیں. میں نے جس طرح پہلے بھی کہا کہ ان کی کوشش یہی ہے کہ جی کوئی بھی عام سویلین کا نقصان نہ ہو. جہاں پہ دہشت گرد کارروائی کر رہا ہو اس دہشت گرد کو منہ توڑ جواب دیا جائے، اور منہ توڑ جواب دے بھی رہے ہیں.
अच्छा शर्जील, इनाम मेमन साहब, इत्तलात के मुताबिक अफगान तालिबान रजीम की जानिब से मस्जिदों को भी निशाना बनाया गया है। मतलब ये तो वाज़े पहले भी हुआ था और अब और तकवीत मिल गई है ना कि इनका इस्लाम से तो कोई ताल्लुक है ही नहीं। देखिए जी, कोई भी मुसलमान कभी भी किसी भी आम इंसान को भी, मुसलमान की बात नहीं है, कोई भी अच्छा मुसलमान किसी भी इंसान जात में किसी आम इंसान को नुकसान नहीं पहुंचाता। तो ये तो उसके बरक्स हमारी मसाजिद में जो है, लास्ट भी जो पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी का वाक़या हुआ कि जुम्मे की नमाज में हमारी मस्जिद के अंदर उन्होंने खुद हमले किए, तो ये ना ये इंसान है ना ये मुसलमान है, और ये एक मैं समझता हूँ कि वो दरिंदर सफात फोर्स है जो कि मजहब को भी परवाह नहीं कर रही, इंसानियत का भी परवाह नहीं कर रही, लेकिन उसको जिस तरीके से नाकामी नसीब हो रही है इंशाअल्लाह ताला, तो मैं समझता हूँ कि हमारी इस फोर्सेस की बहादुरी की वजह से एक मरतबा फिर इनको इबरतनाक और तारीख लिखेगी जिससे उनको एक शिकस्त नसीब होगी। अच्छा शर्जील, इनाम मेमन साहब, अफगान सोशल मीडिया या जो भी उनके मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उन पे इस वक्त देखा जा रहा है कि झूठी बेबुनियाद खबरें, बेबुनियाद वीडियोस इस वक्त सर्कुलेट कर रही हैं। मतलब एक कोई आप समझते हैं कि कोई ट्विटर वॉर है इस वक्त, जो कि इम्पॉसिबल है ना, अब क्योंकि आप हकाइक को मस्क नहीं कर सकते किसी तौर भी झूठ का बयानिया फैलाकर। देखिए जी, ये उनकी अपनी ट्रेनिंग नहीं है, उनके प्रयास पर जो उनकी जिसकी प्रॉक्सी लड़ रहे हैं भारत, वो उनकी वो सोशल मीडिया में झूठी वीडियोस बनाकर, झूठी चीजें बनाकर वो मदद कर रहे हैं। आपको याद होगा रिसेंटली जब पाकिस्तान और इंडिया की लड़ाई शुरू हुई तो सोशल मीडिया पे झूठी तस्वीर, झूठी वीडियोस और झूठे प्रोपेगेंडा, उनके नेशनल मीडिया झूठे प्रोपेगेंडा दे रहा था कि पाकिस्तान का शहर तबाह हो गया, पाकिस्तान को ये नुकसान हो गया, हालांकि उसका हकीकत से कोई वास्ता नहीं था। इस मरतबा भी जो है वो भारतीय प्रॉक्सी और भारत मदद से वो सोशल मीडिया पे झूठे प्रोपेगेंडा की तरफ गामजन है, लेकिन जो हकायक है वो सबके सामने है कि पूरा मुल्क अल्हम्दुलिल्लाह वो सुकून में बैठा हुआ है, पूरा मुल्क खुला हुआ है, हमारी बाजारें खुली हुई हैं, हमारी दुकानें खुली हुई हैं, इस वक्त भी रात के पैर भी हमारे रेस्टोरेंट खुले हुए हैं, और इस वक्त जो है हमारी फोर्सेस जो हैं वो बॉर्डर पर बैठ कर उन दहशतगर्दों को मुंह तोड़ जवाब दे रहे हैं। अच्छा शर्जील साहब, अखंड भारत की बात करने वाला भारत और मोदी जो है इसराइल में मौजूद है, और वहाँ पर ग्रेटर इसराइल की बात करने वाला नेतन्याहू मौजूद है, तो ये दोनों ममालिक ऐसे हैं कि जो बहुत जालिम और जाबिर भी हैं, वहाँ पर बैठकर अफगान उबरी हुकूमत को फंड्स दिए जाते हैं भारत की जानिब से, तो ये गठजोड़ बेनकाब नहीं हो गया? पूरी दुनिया को पता है कि जितने भी दुश्मन ममालिक हैं उनकी नीयत पाकिस्तान के लिए ठीक नहीं है, और पाकिस्तान जिसको कायद अवाम के जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एक एटमी ताकत बनाया हुआ है, वो सब पूरी दुनिया को खटक रहा है, और खासकर जो दुश्मन ममालिक है उनको खटक रहा है, और उनको यही है कि जी ये दुनिया की वाहिद इस्लामी मुल्क है जो ये ताकत रखता है कि वो हर किस्म के चैलेंज को जो है वो जवाब दे सकता है। तो डेफिनेटली नेतन्याहू की मुलाकात हो नरेंद्र मोदी के साथ, और ये उसने इत्तेफाक नहीं, ये सारा एक प्री प्लान है, लेकिन पाकिस्तान हर हाल में जो है इन दहशतगर्दों को दर्दनाक शिकस्त देगा। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।